बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम डॉक्टर काजी मोहम्मद अफज़ल सिद्दीकी है, BSc DHMS और FTJ पंजाब। नाज़रीन, आज फिर मैं एक अहम तरीन मौजू लेकर हाज़िर हुआ हूँ। ये मर्ज़ बच्चों में कम और बूढ़े अफराद में ज़्यादा पाया जाता है। आपने अक्सर बेशतर बाबा जी को खांसते हुए, बलगम खड़खड़ाते हुए और सांस ऊपर नीचे होता हुआ ज़रूर देखा होगा। ये बुज़ुर्ग आपके अपने घर में भी हो सकते हैं और आपके पड़ोस में भी हो सकते हैं। कई बच्चों में भी ये मर्ज़ देखा गया है। इसका मुनासिब इलाज किया जाए तो ये बच्चों में तो ये 17-18 साल की उम्र तक खुद बहुत ठीक हो जाता है। जी नाज़रीन, तो आज बात हो रही है दमा की, जिसे अंग्रेज़ी में अस्थमा कहते हैं, ASTHMA, अस्थमा। इस बीमारी में फेफड़ों की बारीक नालियों में तशन्नुज होकर सांस तंगी से आने लगता है और ये बीमारी अक्सर दौरा के साथ आती है। डॉक्टर कैंट साहब फरमाते हैं कि दमा सुजाक के दबे हुए जहर साइकोसिस की ही एक शाख है। लिहाजा दमा के मुकम्मल दफिया के लिए एंटीसाइकोटिक अद्वियात का इस्तेमाल नहायत ज़रूरी है। अमूमन इसकी दो ही अक़साम होती हैं। कार्डियक अस्थमा यानी जिसमें दिल की किसी तकलीफ़ के बायस दमा जैसी कैफियत में इंसान मुब्तला हो जाए, और ब्रोंकियल अस्थमा जिसमें फेफड़े इन्वॉल्व हों। थोड़ी सी नज़र आप वजूहात पे डालते हैं। नंबर 1, ये किसी एलर्जी के बायस हो सकता है। नंबर 2, ये फेफड़ों में बलगमी झिल्ली के वर्म के बायस होता है। नंबर 3, हवा की नाली के उज़लात में सिकुड़ाव के बायस। और नंबर 4, किसी दूसरी दवा मसलन पेनिसिलिन या एस्पिरिन वगैरह से हसास होने के बायस। और नंबर 5, ये बीमारी मौरूसी भी हो सकती है, बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन के बायस भी हो सकती है। नीज़ जल्दी मराज के दब जाने के बायस या सुजाक के दब जाने के बायस हो सकती है। अब आते हैं अलामात की तरफ। इस बीमारी में आमतौर पर आधी रात के बाद दौरा होता है या फिर सुबह ही सुबह होता है। बेचैनी और डिप्रेशन होती है, सांस में तंगी यानी दिक्कत होती है, पेट में गैस जमा जाती है। दौरे की हालत में मरीज़ बिस्तर पर बैठ जाता है और आगे की तरफ नीचे होकर झुक जाता है, क्योंकि ऐसा करने से उसे सुकून मिलता है। लेटने की हालत में दम घुटता है और खांसी आती है, लेकिन बलगम कम खारिज होती है। सीना में यानी फेफड़ों में बलगम भरा हुआ होता है जो आवाज़ पैदा करता है यानी खड़खड़ाहट पैदा करता है। अक्सर मरीज़ों को कोई जल्दी मर्ज़ या फिर निमोनिया या ब्रोंकाइटिस वगैरह हो चुके होते हैं। मरीज़ का चेहरा ऑक्सीजन की कमी के बायस नीलगुं होता है यानी नीला पड़ जाता है। इस कैफियत को साइनोसिस कहते हैं, यानी कि जिसमें हाथ पाँव ओंठ वगैरह नीले हो जाए ना, इस तरह इस कंडीशन को साइनोसिस कहते हैं। नब्ज़ तेज़ लेकिन कमज़ोर होती है। इस बीमारी के बायस लिम्फेसीमिया हो जाता है। नीज़ मरीज़ का ऊपर का ब्लड प्रेशर यानी सिस्टोलिक बढ़ जाता है। लिम्फेसीमिया जो होता है ना, वो आपको समझ नहीं आएगा। वो एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें एयर सैक्स फेफड़ों के जो है वो डैमेज हो जाते हैं या एनलार्ज हो जाते हैं, तो उसकी वजह से फिर सांस दमे वाली कंडीशन हो जाती है, ब्रीथलेसनेस हो जाती है। अच्छा, तो इसके बाद यह है कि अक्सर खून में एसोनोफिल जो है वो उसकी तादाद बढ़ जाती है। लंबे अरसे तक दमा रहने से कुछ पेचीदगियाँ भी पैदा हो जाती हैं, मसलन दिल के दाएं सा का नकारा हो जाना, जिसे मेडिकल टर्म में राइट वेंट्रिकुलर फेलियर कहते हैं जी। और दूसरी पेचीदगी इस्कीमिक हार्ट डिजीज़ यानी दिल को ऑक्सीजन पूरी मकदार में ना मिल सकना। अब आते हैं प्रोग्नोसिस की तरफ। कोई बीमारी कितनी देर में मुकम्मल ठीक होगी या नामुकम्मल ठीक होगी या कतई ठीक नहीं होगी, इस इल्म को प्रोग्नोसिस कहते हैं। दमा की बीमारी की सूरत में अगर ये बचपन में लाहक हुआ हो तो 25 से 30% तक केस खुद बहुत ठीक हो जाते हैं, लेकिन जवानी में इस मर्ज़ के आसार बचपन से कम और बुढ़ापे से ज़्यादा होते हैं। बाकी दमा जो है वो एक मुज़म्मन बीमारी है यानी क्रॉनिक बीमारी है जो कई सालों तक चलती है। इलाज के साथ साथ मरीज़ का माहौल भी चेक करना चाहिए। इस मर्ज़ के लिए जर्मनी की पैकाना कंपनी ने PK20 कतरे बनाए हैं। पैकाना 20 कह लें या PK20 कह लें। इन कतरों में ऐसे अज़ाज शामिल हैं जो जरासीमी कारकर्दगी को बेअसर बनाते हैं, बलगम के अखराज को बढ़ाते हैं, सांस की नाली के तशन्नुज को दूर करते हैं, और ऐसे अज़ा भी हैं जो दमा कल्बी पर भी असर रखते हैं, यानी कि कार्डियक अस्थमा पर भी वो अपना असर रखते हैं।
PK20 کا نام جو ہے وہ ڈی آستھ ہے. PK20 ڈی آستھ DEASTH ڈی آستھ. یہ دمہ کی علامتوں کو دور کرتا ہے اور ساتھ ہی دمہ کا یہ مستقل علاج کرتا ہے. اگر انہیلر کے ذریعے دوا کو پھیپھڑوں تک 15-20 قطرے جو اسی طرح پانی میں ڈال کر اگر انہیلر کے ذریعے پھیپھڑوں تک پہنچائے جائیں تو PK20 ڈی آستھ جو ہے وہ سانس کی نالی کے تشنج کو فوراً دور کر دیتا ہے. PK20 میں اریلیا ریسیموسا، کوبالٹم، کوکوس کیکٹائی، فاسفورس، یربا سانٹا، گرینڈیلیا اور لیکٹوکا وائروسا اور ایمس وشاگا یہ ادویات ہیں جو اس میں پڑی ہوئی ہیں. اور یہ ساری ادویات پھیپھڑوں، دمہ، سانس کی نالی، گھٹن، گھبراہٹ، سانس کو آسانی فراہم کرنا، بلغم کو پکا کر خارج کرنے کی صلاحیت رکھتی ہیں. بلا شبہ دمہ کے لیے PK20 ایک بہترین دوا ہے جو مرض کو آہستہ آہستہ جڑ سے ختم کرتی ہے. اس کے علاوہ 15-20 قطرہ آدھی پیالی پانی میں ڈال کر دن میں 3 تا 4 مرتبہ پئیں. 5 سال سے زائد عمر کے بچے جو ہیں وہ 10 قطرہ پانی میں ڈال کر اور 5 سال سے کم بچے 2 یا 3 قطرے پانی میں ڈال کر لیں. ناظرین، اس کے ساتھ بایوپلاسٹین نمبر 2 کی 4 گولیاں دن میں 4 مرتبہ چوس لیں. یعنی کہ بایوپلاسٹین نمبر 2 جو ہے یہ شوابی کمپنی کی گولیاں ہیں. وہ 4 گولیاں صبح، 4 دوپہر، 4 شام، 4 رات کو چوسنی ہیں. یہ گولیاں منہ میں رکھتے ہی گھل جاتی ہیں. بچے 2 گولیاں لے لیں 4 مرتبہ. اور بہت چھوٹے بچے جو چوس نہیں سکتے وہ پانی میں گھول کر تھوڑا سا پانی ڈال کر 1 چمچ یا آدھی چمچ پانی ڈالیں تو وہ فوراً حل ہو جائیں گی، تو اس طرح دی جا سکتی ہیں. لیکن بڑوں کی خوراک جو ہے وہ 4 گولی 4 مرتبہ ہے. جی، ان دونوں ادویات کو کچھ عرصہ تک اگر جاری رکھا جائے تو اپنی پہلی دوا کے ساتھ جو میں نے PK20 بتائی ہے تو اس کے ساتھ اگر جاری رکھا جائے تو پھر افاقہ ہونے پر آہستہ آہستہ دوسری دوائیں کم کریں. پہلی جو دوائیں ہیں پہلے وہ اپنی دوائیں اگر کوئی کھا رہے ہیں تو وہ دوائیں جاری رکھیں، ایک دم ان دواؤں کو نہ چھوڑ دیا جائے. یہ دوائی شروع کریں اور جب دیکھیں کافی بہتری آئی ہے تو پھر پہلی دواؤں کو آپ آہستہ آہستہ کم کریں. ایک دم سے کوئی دوا چھوڑنا جو ہوتا ہے وہ مناسب نہیں ہوتا. ان 2 ادویات کے علاوہ کچھ علامات کا ذکر کرتا ہوں کچھ ادویات کے ساتھ. مثلا اس کے علاوہ بھی ہماری کچھ ادویات ہیں جو کہ دمہ کے لیے بہترین ہیں. یہ تو استعمال کی جا سکتے ہیں ڈاکٹر کے مشورے سے یا جیسی بھی ہے. تو یہ جو ابھی بھی میں بتانے لگا ہوں یہ بھی بہت اچھی دوائیں ہیں دمہ کے لیے. مثلا آرسینک البم جو ہے وہ بڑی عمدہ دوائی ہے. آرسینک 30 یا 200 میں استعمال کی جا سکتی ہے. شدید بے چینی ہو، پانی کی بار بار طلب ہو اور سانس دقت سے آئے تو پانی جو ہے وہ 2 گھونٹ بھرے تو بے چینی کا اظہار زیادہ کرے تو یہ عمدہ دوا ہے آرسینک. اور بیسیلینیم 200 یہ دوا پھیپھڑوں کو طاقتور بناتی ہے. ایک خوراک ہفتہ میں 1 مرتبہ دینے سے شفا کے عمل کو تیز کر دیتی ہے. اس کے علاوہ جی لوبیلیا انفلاٹا ہے کیو میں یا 30 میں. یہ ریڑھ کی ہڈی کے مورو میں درد کا پایا جانا، سینہ میں کمزوری اور ایک کن پٹی سے دوسری کن پٹی تک کا درد کا ہونا، اگر یہ علامات ہوں تو یہ دوا دینا مناسب ہے. اس کے علاوہ کاربوویج ہے جی، کاربوویج 30 یا 200 ہے. یہ ٹھنڈے پسینے آتے ہوں، مرض کے دوران مریض پنکھا جلانے کی بار بار خواہش کرے جی پنکھا چلو تو پھر وہ آپ کاربوویج بھی دے سکتے ہیں. اس سے ان کی آکسیجن پوری ہو جاتی ہے اور وہ ان کے جو تنگی اور ٹینشن ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ جی اسپیڈوسپرما دوائی ہے. یہ پھیپھڑوں کا ٹانک ہے. دورہ کے وقت چند قطرے دینے سے مریض ٹھیک ہو جاتا ہے. یہ واقعی لاجواب دوا ہے. تو یہ دوا دل کے دمہ میں بھی مفید ہے. سینیگا کیو ایک دوائی ہے، بوڑھے لوگوں کے دمہ میں یہ بہت مفید ہے. 7 قطرہ 2 چمچ پانی میں ڈال کر دینے سے مریض کو سکون ملتا ہے. ان ادویات کی سلیکشن جو ہے جیسی میں نے علامات بتائی ہیں وہ اگر اس طریقے سے ہو جائیں، علامات کے مطابق کوئی دوائی سلیکٹ ہو جائے تو ٹھیک ہے، ورنہ یہ سلیکشن کے لیے ڈاکٹر صاحب سے رجوع کر سکتے ہیں، وہ آپ کو دوائی بہترین سلیکٹ کر کے دیں گے. ناظرین، امید ہے آج کا نالج شیئرنگ کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. مزید کوئی استفسار ہو تو ڈاکٹر سے رابطہ کیا جا سکتا ہے یا بذریعہ فون مجھ سے پوچھا جا سکتا ہے. امید ہے آج دمہ کے بارے میں اچھی معلومات آپ کو ملی ہوں گی. لائک، شیئر اور سبسکرائب کیجیے اور ڈاکٹر قاضی افضال الحق صدیقی کو اجازت دیں. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ. پاکستان.